डियर स्टूडेंट्स, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। डियर स्टूडेंट्स, नेक्स्ट वीडियो के साथ आपके खिदमत में हाजिर हूँ। आज का हमारा मौजू है आप बीती। स्टूडेंट्स, आज हम आप बीती के बारे में पढ़ेंगे। आप बीती एक ऐसी तहरीर है जिसमें खुद पर गुजरे अच्छे और बुरे हालात के अलावा सदमात और तासुरात का इजहार भी किया जाता है। आप बीती लिखने के लिए कुछ ज़रूरी हिदायत। आप बीती का सीगा वाहिद मुतकल्लिम यानी में होना ज़रूरी है। अपने आप को इसकी जगह फर्ज करके लिखना जिसकी आप बीती लिखी जा रही हो। दूसरा है तहरीर का मुनासिब खाका तैयार कर लेना ताकि लिखते वक्त तहरीर बेरब ना हो। तीसरा पॉइंट है आप बीती की तवालुद मुनासिब होनी चाहिए, ना बहुत कम हो और ना ही बहुत ज़्यादा कि पढ़ने वाले की दिलचस्पी ख़त्म हो जाए। आप बीती में हकीकत बयानी का रंग होना चाहिए। आप बीती को शगुफ्ता और सलीस होना चाहिए। इसमें अशआर और लतीफ़े भी शामिल किए जा सकते हैं। डियर स्टूडेंट्स, मैं आपको गुलाब के फूल की आप बीती पढ़ूंगी डिटेल से ताकि आपको सही तरह समझ आ जाए। मैं एक गुलाब का फूल हूँ। मैं फूलों के बाग की सबसे खूबसूरत क्यारी में लगा हुआ था। मैं सब फूलों से मुनफरिद और दिलकश था। जब शबनम के कतरे मुझ पर गिरते तो सूरज की किरणें पड़ते ही मोतियों की तरह चमकने लगते। मुझे जो भी देखता उसके चेहरे पर बशाशत के आसार मुयस्सर आते। सुबह की ये ताज़ा हवा फूल को जगा रही थी। कुछ देर तक बाग के फूलों को देखती रही और फिर किसी और चमन की जानिब रवां दवां हो गई। मैं हवा के अखलाक के बारे में सोच रहा था कि सूरज की पहली किरणें रोनुमा हुई। मैं अपने ही ख्यालों में गुम था। अचानक मुझ पर पानी के छींटे पड़ने लगे। मेरे ख्यालों का सिलसिला मुंतशिर हो गया और मैं हड़बड़ा सा गया। लेकिन माली को देख मेरी जान में जान आई। माली बाबा रोज़ाना सुबह के वक्त आकर फूलों को पानी देता। खिले हुए फूलों को देखकर वो दिल ही दिल में खुश होता और नन्ही कलियों को देखकर उसके दिल से दुआएं उभरने लगती। सारे पौधों को पानी देने के बाद माली चला गया। सारे पौधे तरोताज़ा हो गए। जो फूल खिल चुके थे वो मस्ती से नाच गा रहे थे और जो नहीं खिले थे वो बाकियों के खिलने का इंतज़ार कर रहे थे। आसमां पर सूरज अपनी पूरी आबोताब से चमकने लगा। कुछ देर के बाद सारे फूल खिल गए और पूरा बाग सुर्ख और सफ़ेद फूलों से भर गया। उसका हुस्न निखर आया। यूँ लगता था जैसे सारी खूबसूरती अल्लाह ताला ने इसी चमन में समो दी है। हर फूल अपनी खूबसूरती पर नाज कर रहा था। खुदा की हम्द व सना में मसरूफ़ था कि अचानक एक शख्स बाग में दाखिल हुआ। उसके सर पर एक खाली टोकरा भी था। मैं उस वक्त पैदा तो नहीं हुआ था, लेकिन मेरी अम्मी जान ने मुझे बताया था कि यह शख्स पहले भी एक दिन बाग में आया था और सारे खूबसूरत छोटे बड़े गुलाब के फूलों को टोकरे में डालकर ले गया था। गुलाब के फूल जो थोड़ी ही देर में पहले खुशी और मस्ती में रक़्स कर रहे थे, एकदम उनके चेहरों पर उदासी छा गई। सब अफसुर्दा हो गए। वो जानते थे कि ये शख्स जल्द ही सब फूलों को तोड़कर अपने टोकरे में रख लेगा और फिर उनके हार और गजरे बनाकर बाजार में फरोख्त कर देगा। वो शख्स आगे बढ़ा और सबसे पहले मेरे साथ वाले गुलाब के फूल को तोड़ लाया। फूल
اور بہت چیخا، بہت فریاد کی، التجا کی، مگر اس ظالم شخص پر اس کی آہ و بکا کا کچھ اثر نہ ہوا۔ اس کے بعد اس شخص نے میری طرف ہاتھ بڑھایا۔ میں نے بچنے کی بہت کوشش کی لیکن اس ظالم کی گرفت سے نہ بچ سکا۔ اس نے مجھے اور میرے بعد سرسبز باغ کے سارے پھولوں کو توڑ کر ٹوکرے میں رکھ لیا۔ ہر پھول دل ہی دل میں اپنی بے بسی پر خون کا آنسو رو رہا تھا۔ کچھ پھول ٹوٹ کر بکھر چکے تھے۔ ہر پودا اپنے پھولوں اور سارا باغ اپنی بہار کے لیے پریشان تھا، لیکن بے بس تھا۔ کوئی بھی پودا کسی پھول کی جان بچانے کے لیے کچھ نہیں کر سکتا تھا۔ میں ٹوکرے میں بیٹھا دوسرے پھولوں کی طرح آئندہ کے بارے میں سوچ رہا تھا کہ اب یہ شخص ہمارے ساتھ کیسا سلوک کرے گا۔ وہ شخص ٹوکرا سر پر رکھے گھر چلا گیا۔ یہاں اس نے چھوٹے بڑے پھولوں کو علیحدہ علیحدہ کیا اور چھوٹے اور بڑے گلاب کے پھولوں سے بڑے گجرے بنائے۔ وہ سوئی گلاب کے پھولوں کو چبوتا رہا۔ شاید وہ اس تجربے سے ناواقف تھا کہ زخم آئے تو کتنی تکلیف ہوتی ہے، اس لیے تو وہ گلاب کے پھولوں میں مسلسل سوئیاں چبونے میں اپنے دل میں کوئی درد محسوس نہیں کر رہا تھا۔ جلد ہی اس نے تمام پھولوں کو گجروں اور ہاروں کی شکل دے دی۔ مجھے ابھی بھی سوئی چبھنے کی تکلیف ہو رہی تھی اور میں سوچ رہا تھا کہ میرے جیسے نہ جانے کتنے پھول روز اس اذیت سے گزرتے ہوں گے۔ میرے ساتھیوں کو ایک دوسرے کے دکھ کا احساس تو تھا، لیکن ان کے پاس ان زخموں کا مرہم نہ تھا۔ میرے پاس بھی نہیں۔ میں تو خود اس وقت مجبور، لاچار تھا، بے بس تھا، اپنے زخموں پر مرہم نہیں لگا سکتا تھا، دوسروں کے زخموں پر کیسے لگاتا۔ میں ایک گجرے کی شکل میں ٹوکرے میں بیٹھا اپنی بے بسی پر کڑک رہا تھا۔ نہ جانے کب وہ شخص ہمیں بازار میں لے کر پہنچا اور اب ہمارے ساتھیوں کو ہم سے جدا کر دیا۔ اچانک مجھے اسی شخص کے ہاتھوں کا احساس ہوا۔ اس نے مجھے اٹھایا اور ایک نوجوان شخص کے ہاتھوں پکڑایا، اس سے پیسے وصول کیے۔ وہ شخص شکل و صورت سے رحم دل اور مہربان نظر آتا تھا۔ مجھے امید تھا کہ وہ مجھ پر مزید زخم نہیں آنے دے گا، لیکن میری یہ امید اس وقت ختم ہو گئی جب وہ مجھے لے کر گھر پہنچا اور ایک بچے کے ہاتھوں میں پکڑا دیا۔ مجھے اپنا وجود ختم ہوتا نظر آیا۔ میری کچھ پتیاں زمین پر گر گئیں، جنہیں ایک دوسرا بچہ اپنے پاؤں تلے رونتا ہوا آگے بڑھ گیا۔ میں اب ٹوٹ چکا تھا، بکھر چکا تھا، میرا وجود ریزہ ریزہ ہو چکا تھا، اپنے آپ کو سہارا بھی نہیں دے سکتا تھا۔ ڈیئر اسٹوڈینٹس، یہ آپ بیتی گلاب کے پھول کی آپ بیتی تھی۔ آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی۔ اسی کے ساتھ نیکسٹ ویڈیو میں ملیں گے۔ ڈیئر اسٹوڈینٹس، اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہو تو ضرور سبسکرائب، لائک، کمنٹ کیجیے تاکہ آپ کو ہر آنے والی نئی ویڈیو آپ کو ملتی رہے۔ نیکسٹ ویڈیو میں ملتے ہیں، تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔